हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे ही होंगे। दोस्तों, मैं खुशमा खान। दोस्तों, आज की हमारी जो वीडियो होने वाली है उसका टाइटल है या अली मदद कहना शिर्क है, गैरुल्लाह से मदद मांगना बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। और बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी अलैहि सलाम ने फरमाया अल्लाह ताला ने हर नबी को एक मकबूल दुआ दी थी जो इसने इस दुनिया में ही कर ली। मैंने अपनी दुआ छुपा के रख ली है क़यामत के दिन के लिए। मैं इस दुआ की बरकत से अपने उम्मतियों की शफाअत करूंगा और मेरी शफाअत से मेरे हर उम्मती को नफा पहुंचेगा, सवाए उस शख्स के कि जिसने अल्लाह के साथ किसी किस्म का शिर्क किया हुआ। शिर्क इज द मोस्ट सेंसिटिव इशू इन द साइट ऑफ अल्लाह। शिर्क अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। और शिर्क की बुनियादी तारीफ क्या है? शिर्क किसे कहते हैं? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह, इबादत भी सिर्फ तेरी करेंगे, दुआ भी सिर्फ तुझी से मांगेंगे और किसी को दुआ के लिए नहीं पुकारेंगे। जाहिर इस बाब में तो आप जो मर्जी करें, किसी को पानी पिला दें, किसी का वजन उठवा दें, वो तो ठीक है, वो तो कुरान में हुक्म है, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। नेकी और परहेज़गारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो और बुराइयों में एक दूसरे से अलग रहो। लेकिन जो गायब में मदद के लिए पुकारना है, दुआ करना है, वो अल्लाह ताला के साथ खास है। हत्ता कि इसका क्लाइमैक्स वो सूरह नमल की आयत है, अम्मन युजीबुल मुत्तर्र इज़ा दआह। भला बताओ तो कौन है जो इज़्तिराब में घिरे हुए शख्स की दुआ को सुनता है, व यक्शिफुस सू, और उससे बुराई को दूर कर देता है, वयजअलुकुम खुलफाल अर्द, और जमीन पे तुम्हें अगलों का खलीफा करता है। तुम मर जाते हो, तुम्हारी औलाद, वो मर जाएगी, उसकी औलाद। ये कौन बसार है? इलाहुम मअल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और इलाह भी है? कलीलम मा तज़क्करून, बहुत कम लोग ही नसीहत हासिल करते हैं। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहा है कि भला बताओ कौन है जो दुआ सुने और तकलीफ दूर कर दे? क्या अल्लाह के साथ और इलाह भी है जो ये काम कर सके? यानी जिससे आपने मदद मांगी कि वो मेरी तकलीफ दूर करे दुआ के तौर पे। जाहिर इस बात तो कुरान में हुक्म है दुआ के तौर पे। एक तो है मैं कहता हूं नहीं मुझे पानी पिला दे, ठीक है, लेकिन आप बगदाद में दफन है और मैं यहां से बैठ के कहता हूं मुझे पानी पिला दे, ये शिर्क है। ये झगड़ा ही नहीं है कि मौला अली अलैहिस्सलाम को इख्तियार है या नहीं। मौला अली को अल्लाह ने इख्तियार भी दिया हो, तब भी मौला अली को आप पुकार नहीं सकते मदद के लिए, क्योंकि मौला अली भी अल्लाह को पुकारते थे और मौला अली का मानने वाला भी। मौला अली का सही शिया कौन होगा? जो अल्लाह को पुकारे। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो ये बहुत सेंसिटिव मामला है। मौला अली के नाम के ऊपर इस तरीके से जो ये शिर्क खड़ा कर रहे हैं और अहले बैत के नाम के ऊपर ये मकतबे अहले बैत की भी बदनामी कर रहे हैं। और इसमें सबसे पहले तो शिया को सामने आके इनकी मुखालफत करनी चाहिए। ये देर आए दुरुस्त आए, बहरहाल पहले तो एक टिकट में दो दो मज़े करते रहे ना। जैसे मज़ारात पे जो कुछ शिर्क हो रहा है ना, उलमा मुखालफत तो करते हैं उसी मकतबे फ़िक्र के, लेकिन साथ मज़े भी ले रहे होते हैं कि चलो यार हमारे ठीक है आबाद तो है ना। यही शिया के उलमा ने मुजरमाना गफलत की। वो मानते तो थे कि ये शिर्क कर रहे हैं ज़ाकिरीन, लेकिन वो एक टिकट में दो मज़े करते हैं। उनका चलो हमारी पब्लिक तो जुड़ी हुई है ना, लेकिन अब उनको अंदाज़ा हुआ कि नहीं यार तो काम टप गया, ये तो मामला हमारे हाथ से निकल गया। अब उनको होश आई है, तो जगह जगह कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं। जवाद नकवी साहब का भी क्लिप आ गया है, साकिब अकबर साहब का भी क्लिप आ गया है, हैदर नकवी साहब का भी क्लिप आ गया है, बाकी उलमा का भी, और बड़े गुस्से से भरे हुए हैं वो, क्योंकि उनको अंदाज़ा हो गया कि ये मामला हमसे बिगड़ गए। आप यूट्यूब के ऊपर जाके देखें नुसैरिया के बारे में उनके क्लिप। और फिर बल्कि जवाद नकवी साहब ने तो बड़ी बोल्ड बात की। उन्होंने कहा यही बातें हैं जिसकी वजह से फिर लोग शिया काफिर के नारे लगाना शुरू कर देते हैं। ये तुम लोगों ने ये कुफर करके उनको मजबूर किया है, ठीक है? बिल्कुल ठीक। वैसे जो शिया काफिर के नारे लगा रहे हैं ना, मैं तो उनके हक में नहीं हूं, क्योंकि उनके अपने बुजुर्गों ने भी यही काम डाले हुए हैं, उनको तो हक ही नहीं है, ठीक है ना। तो वो एक मामला अलग है। वो आप मेरा यूट्यूब पे क्लिप देख लें, शिया का कलमा का सबूत। तो मैंने बताया कि शिया तो फिर भी अली वलीउल्लाह कहते हैं ना, अली नबीउल्लाह नहीं कहते हैं। और दूसरे फिरके जो उनके खिलाफ खड़े हैं, उन्होंने, उनके मौलवियों ने तो अपने नामों के कलमे पढ़वाए हुए हैं नबी के नाम के साथ। तो अली वलीउल्लाह अगर कोई कहता है तो अली वलीउल्लाह से हमें कोई चिढ़ नहीं है, कलमे के साथ ऐड ना करें। अली भी वलीउल्लाह हैं, अबू बकर भी वलीउल्लाह हैं, उमर भी वलीउल्लाह हैं, उस्मान भी वलीउल्लाह हैं रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन व अलैहिमुस्सलाम अजमाइन। हाँ, अली को कोई नबी मान ले या अली को कोई रब मान ले तो वो पक्का काफिर है।
تو وہ والے معاملات ایک الگ سے. اور یہاں پہ اہل سنت کی بھی ذمہ داری ہے کہ ان کے اندر جو غالی صوفی ہیں اور وہ اس قسم کے نعرے لگوا رہے ہیں اور وہ ذکر خفی کی بنیاد کے اوپر وہ جس طریقے سے یعنی حلولیت کا اور وحدت الوجود کی ایک بگڑی ہوئی شکل مانتے ہوئے عجیب و غریب قسم کے یعنی. اور یہاں پہ بھی ایک اس طرح کا ایک طبقہ تھا, میں آن ایئر ان کا نام نہیں لیتا کیونکہ وہ پھر ایک بڑا کنٹروورشل ایشو بن جائے گا. بہرحال اوورآل بریلوی علماء نے خود یعنی اس ایک خاص طبقے کو اپنے مکتبہ فکر سے فتوے لگا کے باہر نکال دیا, کفر کے فتوے ان کے اوپر لگائے, اسی وجہ سے کہ وہ اس طرح کا شرک یعنی ننگا شرک کرنا شروع ہو گئے تھے. لیکن شرک چاہے ننگا ہو یا چھپا ہوا ہو, دونوں ہی شرک منع ہے. عبادت کی ہر شکل اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے منع ہے, اور اس کی اعلیٰ ترین شکل وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ, یہ تو خاص اللہ کے ساتھ ہے. اس لیے اللہ نے اسے اسپیشلی ذکر کیا ہے کہ عبادت بھی اللہ کی اور دعا بھی اللہ سے. حالانکہ دعا خود سے عبادت تھی, الگ سے ذکر کی ضرورت ہی نہیں, لیکن اللہ کو پتا تھا زیادہ شرک اسی میں ہونا ہے. اس امت میں شرک فی صفات والا جو معاملہ ہے نا, اس میں بڑا شرک یہی والا ہوا ہے. فی ذات تو بہت کم شرک ہے, یعنی ہمارے ہاں یہ چند غالی نصیریہ ہیں, کچھ غالی صوفی ہیں جو ذات میں شرک کریں, ورنہ اوورال سب اللہ کو ایک ہی مانتے ہیں. صفات میں جو شرک آیا نا, غیر اللہ کو استعانت کے لیے استغاثے کرنا, یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے. اور میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, آپ اگر پازیٹیولی دعوت پیش کریں تو بڑے ایفیکٹ اس کے نکلتے ہیں. یہ کوئی 2010 یا 11 کی بات ہے. میں اسلام آباد میں I-10 میں ایک اہل تشیع بھائی تھے, انہوں نے مجھے یعنی افطار کے اوپر بلایا, رمضان کا ہی مہینہ تھا. کچھ 7-8 ان کے بھائی بیٹھے ہوئے تھے, وہ خود بھی بہت بڑے عالم دین ہیں, میں نام نہیں لیتا پھر وہ ایک پرسنل بات ہو جائے گی. تو وہاں پہ بیٹھے ہوئے نا یہی استعانت کا مسئلہ چھڑ گیا. میں نے کہا یا علی مدد نہ کہیں, آپ ویسے مولا علی سے محبت کا اظہار کریں لیکن مدد کے لیے نہ پکاریں. تو وہ کہنے لگے نہیں ہم تو ان کو وسیلہ اور توسل سمجھتے ہیں, اللہ ہی کو پکارتے ہیں ہم, لیکن یا علی مدد کا مطلب آپ کو سمجھ نہیں آیا. میں نے کہا یار مجھے اردو نہیں آتی ہے, مجھے عربی نہیں آتی ہے. وہ کہتے ہیں یا علی مدد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اے اللہ ہماری مدد کر علی کے وسیلے سے. میں نے کہا یہ تو نہیں ہے, اس کے لیے تو یہی جملہ بولا جائے گا جو آپ بول رہے ہیں. آپ تو ڈائریکٹ یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں, یا اہل سنت کے ہاں لوگ یا شیخ عبد القادر جیلانی المدد کہہ رہے ہوتے ہیں, تو یہ تو منع ہے. پھر وہ خیر تھوڑا کھل کے سامنے ہے. وہ کہنے لگے دیکھیں نہیں قرآن میں بھی تو آیا نا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, صبر اور نماز کے ذریعے مدد چاہو. میں نے کہا آگے بھی پڑھو نا ان اللہ مع الصابرین. تو میں نے کہا اس کا مطلب کیا ہے؟ کہتے ہیں دیکھیں نہیں صبر اور نماز بھی تو غیر اللہ ہے. تو میں نے کہا اگر صبر اور نماز غیر اللہ اور اس کی مدد مانگی جا رہی ہے تو پھر آپ صبح و شام کہتے ہیں المدد یا نماز, المدد یا صبر, میری مدد فرمائیے. کہتے ہیں نہیں. تو میں نے کہا کیا مطلب ہوا اس کا پھر؟ کہتا ہے اس کا مطلب ہے آپ نماز پڑھو تو اللہ کی مدد آ جائے گی. میں نے کہا ہاں یہی مطلب ہے نا. تو مولا علی کی سنت پہ چلو, مولا علی کے طریقے کے اوپر چلو تو اللہ کی مدد آ جائے گی. مولا علی کو تو نہ پکارو. کوئی کہتا ہے المدد یا نماز, المدد یا صبر. اچھا پھر کہتے ہیں جی ہاں یہ تو بات سمجھ آ گئی, بتائیں ممانعت کہاں ہے؟ پھر میں نے سورہ نمل کی وہ آیت پڑھی امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض االہ مع اللہ قلیلا ما تذکرون. میں نے کہا اس آیت میں واضح آیا ہے کہ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو دعا کے لیے پکارنا سمجھتا ہے نا, وہ اسے خدا بنائے ہوئے ہے, معبود بنائے ہوئے ہے. کیونکہ اللہ تو کہہ رہا ہے کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے جس سے دعا مانگو؟ میں نے کہا یہ واضح ثبوت ہے کہ یہ شرک ہے. اچھا وہ آئے مائے شائیں کرنا شروع ہو گئے, لیکن وہاں جتنے 7-8 شیعہ بھائی باقی بیٹھے تھے نا, میں نے قرآن بھی انہی کا منگوایا. میں نے کہا جی مجھے بتائیں. انہوں نے کہا نہیں جی انجینئر صاحب آپ کی بات بالکل صحیح ہے, جو دلائل ہے نا وہ یہی, قرآن کی آیت تو یہی بتاتی ہے. تو الحمدللہ کئی لوگ دعوت قبول کر لیتے ہیں. اگر کوئی ہٹ دھرمی پہ اتر آئے تو اس کا تو کوئی علاج نہیں, ہم تو صرف بات پہنچا سکتے ہیں. باقی میں نے محنت کر کے ایک لیکچر بھی ریکارڈ کروا دیا ہے, مسئلہ نمبر 3 دعا صرف اللہ ہی سے. میری زندگی کے بہترین لیکچرز میں سے وہ ہزاروں لوگوں کی عقیدہ توحید کی اصلاح کا سبب بنا ہے, جس میں نے اپنا یہ ریسرچ پیپر نمبر 3 دعا صرف اللہ ہی سے, اس کو میں نے باقاعدہ اس میں پڑھایا ہے پورے ریسرچ پیپر کو. 8 پیجز پہ سارے شیطانی وسوسے جو عقیدہ استعانت کے حوالے سے یہ پیش کرتے ہیں میں نے سب کے سب کور کیے ہیں.
पिछले दिनों मेरा एक क्लिप अपलोड हुआ है, या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना पे सही अकीदा, वो भी आप देख सकते हैं। दुआ सिर्फ अल्लाह ही से मसला नंबर 3 देखें, और उसी की एक्सटेंशन है मसला नंबर 43, वसीला और तवस्सुल के सही अहकाम व मसाइल। तो इंशाअल्लाह ताला अकीदा तौहीद के हवाले से आपकी इस्लाह हो जाएगी इंशाअल्लाह। दोस्तों देखिए, ये बात तो बिल्कुल सही है जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने कही, क्योंकि दोस्तों पूरी कायनात जो बनाई है वो अल्लाह ताला ने ही बनाई है। बार देखा है जो कुछ लोग होते हैं कि मतलब मज़ारों पर जाकर दुआ मांगते हैं, मतलब अल्लाह ताला से नहीं मांगते, तो वो भी एक शिर्क होता है। अगर हाँ उस तरीके से मांगी जाए कि अल्लाह ताला से मतलब हमारी दुआ कह देना, क्योंकि उनकी अल्लाह ताला जल्दी सुनता है, तो वो अलग बात है, क्योंकि वो तो हम अल्लाह ताला से एक सिफारिश के लिए उन्हें कह रहे हैं, तो उस तरीके से मांगने की अलग बात होती है दोस्तों। तो अल्लाह ताला के सिवा किसी से भी मांगना शिरकी हो गया, वो सबसे बड़ा गुनाह होता है। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।